बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज है 21 अगस्त 2020 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। अमारात खबरनामे के साथ मैं हूं अब्दुल गफ्फार। सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब चलते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात, कोरोना वायरस के नए केसेस और सेहतियाबियों का ऐलान। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात के वजारत सेहत और रोकथाम ने कोरोना वायरस के 131 नए मरीजों की सेहतियाबी की तस्दीक की है, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस से सेहतियाब मरीजों की कुल तादाद 58,153 हो गई है। वजारत सेहत ने 461 नए केसेस का भी ऐलान किया, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस केसेस की कुल तादाद 65,802 हो गई है। वजारत सेहत ने 2 मरीजों की फौतगी का भी जिक्र किया है, जिससे मुल्क में कोरोना वायरस से अमवात की कुल तादाद 369 हो गई है। मुल्क में मौजूदा केसों की तादाद कम होकर 7,280 हो गई है। वजारत सेहत ने जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन से दिली ताज़ियत का इजहार किया और तमाम मरीजों की जल्द सेहतियाबी की ख्वाहिश की और आवाम से मुतालबा किया कि वो सेहत के हुक्काम के साथ ताउन करें और तमाम एहतियाती इक़दामात बिलखसूस मुआशरती फासला प्रोटोकॉल की तामील करें ताकि उनकी हिफाजत को यकीनी बनाया जा सके। आज 72,283 से ज़्यादा नए कोविड-19 टेस्ट भी करवाए गए। अब चलते हैं हमारी अगली खबर की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात, ट्रैवल बैन या डीपोर्ट होने के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात वापस कैसे जा सकते हैं। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात में कुछ जुराइम ऐसे हैं जिसकी बिना पर आपको मुल्क बदर यानी डीपोर्ट किया जा सकता है। खसूसन जिनसी जुराइम, मंशियात की स्मगलिंग और तशद्दुद के वाक़यात में मुलव्वस अफराद के साथ कोई रियायत नहीं की जाती। इस तरह के जुराइम पर होने वाली डिपोर्टेशन को लीगल डिपोर्टेशन यानी कानूनी मुल्क बदरी कहा जाता है। जिनसी जराइम, तशद्दुद और मंशियात के केसेस में सज़ा भुगतने वाले अपने खिलाफ डिपोर्ट किए जाने का फैसला ख़त्म करवाना चाहें तो उसके लिए उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन में दरख्वास्त देना होगी, जिसमें मुल्क बदरी की सज़ा ख़त्म करने के लिए वजूहात और सबूत फराहम करने होंगे। जबकि दुबई में डिपोर्टेशन की सज़ा ख़त्म करवाने के लिए पब्लिक प्रोसिक्यूशन की वेबसाइट पर ऑनलाइन दरख्वास्त दी जा सकती है। एक खसूसी कमेटी का इख्तियार है कि वो किसी शख्स को मुल्क बदरी का फैसला बरकरार रखती है या उसे कल अदम करार दे देती है, जबकि दूसरी किस्म की मुल्क बदरी लीगल डिपोर्टेशन कहलाती है। ये मुल्क बदरी किसी गैर मुल्की की मशकूक हरकत, आमदनी के मशकूक ज़राए और अवामी मफाद और इखलाकियात के मनाफी हरकत पर की जाती है। अगर इंतज़ामी डिपोर्टेशन का फैसला मनसूख करवाना हो तो GDRFA को दरख्वास्त दी जाती है। ताहम इंतज़ामी बुनियादों पर जिस बंदे को डिपोर्ट किया जाता है, अगर उसे अमारात में अपने कानूनी, माली और इंतज़ामी मामलात निपटाने हैं तो फिर उसे 3 माह की रियायती मुद्दत दी जाती है, जिसके ख़त्म होने के बाद उसे हर सूरत डिपोर्ट कर दिया जाता है। इंतज़ामी बुनियादों पर डिपोर्ट किया जाने वाला शख्स सिर्फ एक सूरत में वापस अमारात आ सकता है, उसे वजारत दाखिला को मुल्क बदरी के फैसले के खिलाफ एक दरख्वास्त देनी होगी, जिसमें पुराने रिहायशी परमिट्स की तफसील, डिपोर्टेशन की वजूहात बतानी होगी और अमारात में दोबारा दाखिले की इजाज़त भी बतानी होगी, जिसके लिए दस्तावेज़ात और ज़रूरी सबूत भी मुहैया करने होंगे। अब चलते हैं हमारी अगली खबर की तरफ। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए रोशन डिजिटल अकाउंट मुतारफ़ कराने की मंजूरी। अब इस खबर की तफसील। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दफ्तर खारजा से जारी होने वाले बयान में कहा गया है कि स्टेट बैंक मुल्क के 8 बड़े बैंकों के ताउन से रोशन डिजिटल अकाउंट मुतारफ़ करा रहा है। रोशन डिजिटल अकाउंट सितंबर के पहले हफ्ते में मुतारफ़ कराया जाएगा, जिसकी बदौलत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी घर बैठे मुल्क के किसी भी बैंक में बआसानी अपना अकाउंट खोल सकेंगे। डिजिटल अकाउंट की बदौलत तरसीलात, ज़र, बिलों की अदायगी और सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ सहूलियात बआसानी मुयस्सर आएंगी।
جمعرات کے دن وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اور اس کے تحت میسر آنے والی سہولیات پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی سہولت کاری کے لیے متعارف کرائے جانے والے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے حوالے سے گورنر اسٹیٹ بینک اور اشتراک کرنے والے نجی بینکوں کی کاوشوں کی تعریف کی اور کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی ملک کا سب سے بڑا قیمتی اثاثہ ہے۔ اب چلتے ہیں ہماری اگلی خبر کی طرف۔ دبئی کی الامارات ایئر لائنز اسرائیل کے لیے پروازیں کب شروع کریں گی؟ اب اس خبر کی تفصیل۔ CNBC سے جمعرات کو ایک انٹرویو میں الامارات کے چیف آپریٹنگ آفیسر COO عادل رضا نے کہا کہ یہ دو حکومتوں کے درمیان ایک معاہدہ ہے اور یقینی طور پر بہت سے دوسرے شعبے بھی ہیں جن میں اس طرح کے کئی معاہدے میں فائدہ اٹھایا جا سکے گا۔ ایوی ایشن ان میں سے ایک مرکزی شعبہ ہے۔ اسرائیل یا UAE یا دبئی اور تل ابیب کے درمیان کوئی بھی پرواز چلانے سے قبل ہمیں ایک سمجھوتے کی ضرورت ہوگی۔ عادل رضا کا مزید کہنا تھا کہ خطے میں طرفین کی جانب سے پروازوں کی بحالی کا مطالبہ سامنے آئے گا۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارت اور کاروبار کے بہت زیادہ مواقع دستیاب ہوں گے۔ العربیہ نیوز کے مطابق جب اس سلسلے میں الامارات کے ترجمان سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے بتایا کہ کسی بھی نئے روٹ پر پروازیں چلانے کے لیے فضائی ٹریفک کے حقوق اور حکومت کی منظوری کی ضرورت ہوگی۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ جب یہ منظوری مل جائے گی اور شہری ہوا بازی کے شعبے میں دو طرفہ سمجھوتا طے پا جائے گا تو امارات پروازیں شروع کرنے سے متعلق کسی بھی فیصلے سے قبل مارکیٹ کی طلب اور مختلف آپریشنل عوامل کا جائزہ لے گی۔ کسی نئی منزل کے لیے پروازیں چلانے سے متعلق فی الوقت تو ہمارے پاس کوئی اعلان نہیں ہے، تاہم دونوں ملکوں کے درمیان ابھی براہ راست پروازیں چلانے کا اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ دونوں ممالک کے شہریوں اور سیاحوں کے لیے پروازیں چلانے کا پروگرام مجموعی معاہدے کا حصہ ہے۔ اسرائیل نے ایک روز قبل ہی واضح کیا ہے کہ متحدہ عرب امارات سے آنے والے سیاحوں کے پاسپورٹ پر مہر نہیں لگائیں گے۔ اسرائیلی وزارت خارجہ کے نائب ترجمان نجاد عمر نے العربیہ کو بتایا کہ اسرائیل میں آنے والے سیاحوں کے پاسپورٹس بالعموم بارڈر کنٹرول ہوائی اڈوں پر مہر نہیں لگائی جاتی ہے، بلکہ انہیں ایک کارڈ کے طور پر مجاز کاغذ کا ٹکڑا دیا جاتا ہے جس کو دکھا کر وہ ملک میں داخل ہو سکتے ہیں۔ العربیہ نیوز کے مطابق اس معاہدے کے بعد دونوں ملکوں میں مختلف شعبوں میں سمجھوتے طے بھی پا چکے ہیں، جن میں سے ایک دونوں ممالک کرونا وائرس کی وبا سے نمٹنے کے لیے ویکسین کی تیاری میں اشتراک عمل کریں گے۔ اس کے علاوہ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان فون پر روابط بحال ہو چکے ہیں اور پہلے سے بند ویب سائٹیں کھول دی گئی ہیں۔ دوستو، یہ تھی کچھ آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ ملتے ہیں اگلی اپڈیٹ کے لیے، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔